हाँ अबू इब्राहिम बोल रहा हूँ। جی بولیے. अभी वीडियोस तुम्हारे रिलीज हो रहे हैं थोड़ा थोड़ा याती नरसिंह आनंद सरस्वती के साथ। ہاں तो क्या है वो तुम पहले कुरान में जो है 20 आयतें निकाले, फिर उसके बाद अब बोल रहे हैं कुरान पूरा झूठ है, ہاں पैगंबर रसूल नहीं होते। ہاں क्या है ये؟ एक बात पे तुम क्या कायम रहते न रहते? ہاں. جو لکھا ہے نا اس کو پڑھو نا آرام سے. क्या लिखा है? جو کتاب لکھی ہے اس کو پڑھیے. कौन सी किताब लिखी? محمد پر. तुम पहले क्या बोले 20 आयतें कुरान में दहशत गर्दी को बढ़ावा देती है। اور ٹھیک ہے हाँ وہ تو हाँ 20 آیتوں کی بات کہی گئی تھی, وہ تو 20 تھی. हाँ तो अब फिर कुरान पूरा झूठ है बोल रहे हैं। تو آپ لوگوں نے کیوں نہیں مانا کہ 20 غلط تھی؟ हाँ मान लेते آپ تو لوگوں तुम کو क्या ماننا करते؟ چاہیے تھا نا 20 غلط تھی. क्यों मानेंगे؟ تو نہیں तुम مانیں گے कौन تو हो? پھر پورا جھوٹا. हाँ نہیں مانو گے تو پورا جھوٹا. तुम जो बोलेंगे वो झूठा हो जाएगा। بالکل. क्यों? तुम किसकी औलाद है? याति کیونکہ नरसिंह आनंद सरस्वती। आज से तुम क्या करो मालूम, अपना नाम स्पिरिंग आनंद सरस्वती रख लो, ٹھیک ہے नाम चेंज कर लो دیکھیں तुम। گے. ٹھیک ہے دیکھیں گے. क्या देखेंगे؟ نام چینج तुम एक کرنے پر अच्छे دیکھیں گے. इंसान बनो, अच्छे मुसलमान तो नहीं होते तुम ना, एक शिया बरादरी को भी शर्म आ रही तुम्हारे पर। صحیح بات ہے. آپ لوگ بہت اچھے انسان ہیں جو دنیا میں हाँ قتل و عام کر رہے ہو. कैसा قتل आम, दूसरे قتل आम कर रहे हैं, सुनाई दिख रहा मोहब्बलंशी के नाम पे कई मुसलमानों का قتل आम हुआ। جو تم نے کیا اسی हाँ کو جھیل رہے ہو. क्यों جتنا क्यों قتل झेल و रहे عام हो? کیا تو हाँ جھیل رہے ہو. नमाज पढ़ने गए, محبت سے पूजा رہے ہوتے करना क्या है नहीं ہندوستان میں, मालूम। हाँ محبت जाके سے ہندوستان میں رہے ہوتے تو آج क्यों یہ نوبت मोहब्बत نہ से آتی. हिंदुस्तान जो है किसी के बाप की जागीर नहीं है, تو हिंदुस्तान پھر آپ बराबर کسی का سے हक है। برابر کا حق ہے, اپنا हाँ حق پاکستان بنا کر لے چکے ہو. क्यों पाकिस्तान नहीं, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान है हमारा मुल्क, हमारा پاکستان वतन अजीज اپنا है। جب حق کی بات तुम کرتے تو जैसे پاکستان बदजनवर لے बद چکے ہو. नस्ल जो है मुसलमानों का नाम खराब करके गैरों के साथ मिलके जो है तोहमत लगा रहे हैं दीन इस्लाम पर। ہاں بہت اچھا ہے نا آپ کا اسلام. क्या अच्छा है? अरे بہت तुम اچھا धर्म ہے. परिवर्तन कर लो ना, نہیں کیوں کر धर्म لیں, चेंज कर लो, खत्म। کیوں کر لیں, ہم اسی کو ٹھیک फिर کیوں نہ کریں. क्यों ठीक करते? तुम कौन होते, तुम्हारा कौन दिया اور बढ़ावा देने بالکل का? کیوں نہیں ہوتے, फिर ہم بھی اسی میں پیدا ہوئے, ٹھیک کریں گے. क्या ठीक करेंगे? اور کیا, क्या गलत है बताओ? سب کچھ غلط ہے. तुम खुद गलत है, तो अगर तुम نہیں गलत नहीं ہم کا रहते, غلط ہے. तुम्हारे جو ہے گھر والے تمہارے نہیں چھوڑ کے جاتے, ارے تمہارے ٹھیک ہے بیوی چلو بچے بھائی, نہیں چھوڑتے؟ آپ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ ہاں غلط ہے, آپ لوگ غلط کر رہے ہو. تم غلط ہے معلوم ہم کو, تم نرسنگ آنند सरस्वती की औलाद